बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। अल अज़ीज़िया रेफरेंस में साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ़ साहब की तिब्बी बुनियादों पर दरख्वास्त ज़मानत मुस्तरद कर दी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने किन बुनियादों पर यह दरख्वास्त ज़मानत मुस्तरद हुई, ख्वाजा हारिस साहब ने क्या दलाइल दिए, नैब प्रोसिक्यूशन ने किस तरह से उन दलाइल को उनकी नफ़ी की और फैसले में तफसील में क्या दर्ज है, आज इस मौजू पर तफसील से हम बात करेंगे। और फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अब इस फैसले के बाद आइंदा क्या कानूनी चाराजोई करने का सोच रही है, उस पर भी हम बात करेंगे। पुलवामा वाक़े के बाद भारतीय जंगी जुनून बदसूर हम देख रहे हैं, उनके मीडिया पर भी, उनके नेताओं की ज़ुबानों पर भी, और पाकिस्तान की एक मौसर हिकमत अमली बज़ाहिर हमें अब दिखाई दे रही है। लेकिन मकबूजा वादी में एक कर्फ्यू का सा समा है, जो वहाँ पर बसने वाले मुसलमान हैं, उनकी ज़िंदगी किस कदर कठिन हो पड़ी है, उस पर आज हम बात करेंगे मुर्तज़ा शिबली साहब से, जो सीनियर सहाफ़ी हैं, बैनुल-अक़वामी सहाफ़ी हैं, कश्मीरी सहाफ़ी हैं, श्रीनगर से ख़ुसूसी तौर पर लाहौर आए हैं। उनसे हम स्टूडियोज़ में आज बात करेंगे तफसील से कि वादी में बसने वाले मुसलमानों पर क्या बीत रही है और वहाँ हो क्या रहा है। इसके अलावा हम बात करेंगे वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब और नईमुल हक साहब के दरमियान ट्विटर से शुरू होने वाली खुली मोहब्बत की। शामी साहब, इसी से मेरा ख्याल मौजू का हम आगाज़ करते हैं, क्योंकि कल वज़ीर आज़म ने जनाब फवाद चौधरी साहब को, वज़ीर इत्तलात को याद किया कि आप आएँ, तशरीफ़ लाएँ, उनसे वो मुलाकात करेंगे और शायद कल कुछ इस मसले का कोई हतमी और मंतकी जो हल है वो हमें देखने को मिल जाए। फ़िलहाल तक जो कुछ हुआ है उसकी कुछ झलकियाँ मैं आपको दिखा दूँ, ज़रा देखिए जी इस मामले पर कुछ बयानात। खुशी की बात है, कुछ मामला आगे बढ़ा है। ये नायब ने जिस तरीके से ये लोगों एमडी की पोस्ट तो वैसे ही ख़त्म हो चुकी है, नए एमडी के लिए जो है एप्लीकेशंस आ चुकी हैं, नए एमडी के लिए जो है तैनाती होनी है, उस प्रोसेस को जो है वो ठीक करने, जल्दी मुकम्मल करने की ज़रूरत है। तो वो तो खैर एमडी तो सारे चेंज हो गए। एमडी पीटीवी ने पूरे मामले को हाईजैक कर दिया है और आपके जो कुछ मामले खुसूसी जो हैं वो भी आपके खिलाफ हो चुके हैं। एक एमडी पीटीवी तो नहीं है, वो है क्वाकब, कुछ नज़र आते हैं। ये भी दावा है कि प्राइम मिनिस्टर ने कहा है एमडी को कि वो कंटिन्यू करें और बोर्ड जो है अपना काम जारी रखे। अभी बोर्ड नहीं है, अभी बोर्ड चेयरमैन उसका नहीं है, जब तक चेयरमैन नहीं होता बोर्ड नहीं होगा। शेख रशीद साहब ने भी आज इस मौजू पर इजहार ख्याल किया है, सुनाना दूं पहले शाम साहब, देखें। मालूम नहीं, इमरान खान साहब तो समझाते रहते हैं, मेरा ख्याल है जितनी इमरान खान साहब मेहनत करते हैं नईमुल हक और फ़वाद की लड़ाई में भी उन्होंने समझाया, इसी तरह उनकी कोशिश तो है कि अरशद ख़ान की, और फ़वाद बहुत अच्छा आदमी है और बड़ी मेहनत कर रहे हैं, उनमें उनके दरमियान भी एक अंडरस्टैंडिंग पैदा हो। लेकिन ये केस, ये फ़ैसला इमरान खान के है कि वो इन दोनों को बुला के समझाए। पीटीवी चलेगा जी, पीटीवी को मैंने 30 रुपये हर बिजली के मीटर पर लगाया, तभी पीटीवी चल रहा है, वरना इस वक्त तो पीटीवी बंद हो चुका होता। अब ये इमरान खान साहब की दौरे हुकूमत का ये पहला ऐसा संजीदा मामला है कि वज़रा के दरमियान या मुशीरों के दरमियान संजीदगी से इख्तलाफात खुल के सामने आए, ट्विटर की सूरत में, बयानात की सूरत में, और नौबत यहाँ तक आन पहुँची है कि वज़ीर आज़म को इंटरवीन करना पड़ रहा है। कल वो उनसे मुलाकात कर। देखिए, फवाद चौधरी साहब ने एक ख़त लिखा था PTV के अरशद खान साहब को। हाँ जी, उसका उन्होंने इंतहाई सख्ती से जवाब दिया जी, और फिर उन्होंने FIA को भी FIA को रेफ़र कर दिया मामला कि इसकी इन्वेस्टिगेशन की जाए, और कोई इल्ज़ाम ये भी लगाया कि शायद कोई रकम जो है वो इधर से उधर हो गई है। बहरहाल देखें, एक बात मैं आपसे अर्ज़ करूँ, फिर नईमुल हक साहब जो हैं उन्होंने सरजनिश की फवाद चौधरी साहब की, फवाद चौधरी साहब ने उनकी। गालिब का शेर कह के बना है शह का मसाहिब फिर है इतराता, वगरना शहर में गालिब की आबरू क्या है, अगरचे पहला मिसरा कुछ गलत लिखा। देखिए, एक बात मैं अर्ज़ करूँ, नईमुल हक साहब ये कहते हैं कि PTV को BBC की तर्ज पर एक ऑटोनमस बॉडी बनाया जाएगा, और वैसे ये खान साहब का खुद भी विजन यही और था। वो जवाब देनी होगी वज़ारत इत्तलात के सामने, वो कॉरपोरेशन जो भी PTV को बनाया जाए। उसकी बुनियादी बात यह है कि इस वक्त तक PTV वज़ारत इत्तलात के तहत है और कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया कि PTV को वज़ारत इत्तलात से अलग कर दिया जाए। नहीं, ऐसी तो कोई बात अलग कर दिया गया है। तो वज़ीर इत्तलात जो है, जब तक कोई ऐसा नोटिफाई नहीं होता मामला, तब तक तो उनकी डोमेन है, उनकी डोमेन है, और उनकी जो सीनियरिटी है उसका एहतराम किया जाना चाहिए। और अगर वो कॉरपोरेशन बनानी है, अगर MD को पावर ज़्यादा देनी है, अगर उनकी तनख्वाह जो है
وہ 25 لاکھ 30 لاکھ مقرر کرنی، جو بھی کرنا ہے وہ کسی ضابطے کے مطابق ہونا چاہیے، کوئی نوٹیفیکیشن جاری ہونی چاہیے. جب تک ایسا نہیں ہوگا یہ سارا دنگا فساد جو برپا ہے، یہ پی ٹی وی کا جو ایک کلچر بن گیا ہے اس کا ایک نمونہ ہے. اور عمران خان صاحب کو اس پہ اب ان خیال آیا ہے کہ وہ انٹروین کر رہے ہیں، دیکھتے ہیں اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے. پی ٹی وی کی جو یونین ہے ان کے کارکنان تو آج میں نے دیکھا اس سے پہلے بھی وہ تو فواد چوہدری صاحب کی حمایت میں ہیں اور کہتے ہیں ایم ڈی کو تبدیل ہونا ہے، اور کہتے ہیں کہ ایم ڈی نے معاملات کو ہائی جیک کر رکھا ہے، اور فواد چوہدری صاحب قائمہ کمیٹی پہ بھی حوالے سے بھی یہ کہہ رہے ہیں. تو یہ اس قدر وہ ایک بات یہ ہے کہ پی ٹی وی کے جو کارکن ہیں ان کے کچھ گریونسز بھی ہیں اور کچھ ان سے مطالبات بھی ہیں انتظامیہ کے. یعنی پی ٹی وی جو ہے اس کے اندر کارکن موجود ہیں اور کام ہے نہیں. اچھا، اب ہم نے رابطہ کیا اس سلسلے میں سلیم صافی صاحب تجزیہ کار جناب سلیم صافی صاحب سے، کیونکہ سلیم صافی صاحب ان کے ساتھ ایک پروگرام بھی تو کرتے ہیں. جی اسی لیے ان سے ہم نے بات کی. البتہ بھی مجھے خاور گھومن صاحب کا میسج آیا کہ یہ سٹوری میں نے خاک صاحب نے بریک کی تھی. بالکل جی، کریڈٹ آپ کو جاتا ہے، آپ نے اس معاملے کی نشاندہی کی تھی. اچھا شام صاحب، اس سے پہلے کہ صافی صاحب آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں، سے پہلے آپ سے بات کریں، اگر تو پی ٹی وی کو کوآپریشن بنانا ہے بی بی سی کی طرز پر، تو یہ خان صاحب کا ایک ویژن پرانا تھا کہ یہ پروفٹ اورینٹڈ ریکگنیشن، اس سلسلے میں خبر دینا چاہ رہا ہوں آپ سے اجازت سے. چند روز پہلے، بلکہ 1-2 ہفتے پہلے، ایک بڑے سینئر صحافی جو انگریزی میں لکھتے بھی ہیں، ایک بڑے چینل سے وابستہ بھی ہیں، میں نام نہیں لوں گا ذاتی تعلقات کی وجہ سے، ان سے وزیر اعظم کی ملاقات بھی ہوئی اور وزیر اعظم نے انہیں اپنے اس ویژن سے آگاہ کیا، آن بورڈ کیا، اور انہیں اطلاعات میری یہ ہیں کہ انہیں پیشکش کی گئی کہ آپ آئیں اور اس کا نظم و نسق سنبھالیں اور اس کو اس پیرامیٹرز پر چلائیں جہاں یہ ایک بی بی سی کی طرف پر ارشد خان صاحب وہ کس لیے رکھا گیا، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں آن ریکارڈ. تو یہ ہوا، لیکن ابھی تک وہاں سے اس کونے سے کوئی مثبت جواب نہیں آیا. کچھ ہمارے بھائی بند جو ہیں وہ ایگزیجریٹ بھی کر دیتے ہیں، واللہ یہ بھی میں بھی کئی وقت پہ جانتا ہوں. یہ خبر البتہ مصدق ہے. لیکن پی ٹی وی کی چیئرمین شپ جو ہے وہ ایک تو راس نہیں آئی عطا اللہ قاسمی صاحب کو، اس سے پہلے پی ٹی وی کے سربراہی پتہ ایم ڈی بنے تھے، مالک صاحب بھی تھے نا اپنے محمد مالک صاحب، ہمارے ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب، جی شاہد مسعود صاحب کو بھی وہاں بھی عزت سادات جو ہے داؤ پہ لگی، اور محمد مالک صاحب بھی گئے. محمد مالک صاحب جب نکلے یہاں سے تو ان پر بھی طرح طرح کی کہانیاں بنی. تو بہرحال دیکھیے، بنیادی بات ہے کہ آپ نے اگر پی ٹی وی کو ایک نئی شکل دینی ہے تو پھر اس کے لیے ایک باقاعدہ نوٹیفائی کریں چیزوں کو، کلیئر کریں. یہ ایسا معاملہ نہیں ہے کہ آپ کا نکاح تو ایک سے ہو اور تعلقات دوسری جگہ. چلے اب ذرا جان لیتے ہیں کہ یہ جو تنازع کی وجہ آپ نے معلوم کرتے ہیں. جی صافی صاحب السلام علیکم، خوش آمدید پروگرام میں. کہتے ہیں یہ فواد چوہدری صاحب اور جناب نعیم الحق صاحب کے درمیان تنازع شروع کہاں سے ہوتا ہے، کس وجہ سے ہوتا ہے، اور اب یہ کہاں کھڑا ہے مدعا؟ دیکھیے، ایک تو میرا خیال ہے کہ کوئی نعیم الحق صاحب کی اس معاملے میں کوئی اتنی حیثیت نہیں ہے، وہ ایک پراکسی کے طور پر استعمال ہو رہے ہیں. مسئلہ اصل میں یہ ہے کہ یہاں پہ پی ٹی آئی بذات خود اگر آپ دیکھیں تو وہ ایک میڈیا کی پیداوار جماعت ہے. پھر اس کی جتنے لوگ اس وقت آپ آگے پیچھے دیکھ رہے ہیں ان میں بھی زیادہ تر وہی ہے جو میڈیا کے زور سے یا میڈیا کے شہ سے اس مقام تک آئے ہیں. اب وہاں پہ کوئی اکانومی کا ایکسپرٹ تو نہیں ہے، وہاں پہ کوئی خارجہ امور کا ایکسپرٹ تو نہیں ہے، وہاں پہ نیشنل سیکیورٹی کا کوئی ایکسپرٹ تو نہیں ہے، لیکن وہاں پہ عمران خان صاحب سے لے کے نیچے تک اگر آپ دیکھیں تو آپ کو ہر کوئی میڈیا کا ایکسپرٹ نظر آتا ہے اور میڈیا اسٹریٹجی کا. مثلا اب اس حکومت کے بعد بھی آپ دیکھیں تو نعیم الحق صاحب کی اگر کوئی زیادہ دلچسپی ہے یا کوئی سروکار ہے تو وہ بھی میڈیا سے ہیں. فیصل جاوید صاحب وہ خود بھی میڈیا کے پیداوار ہیں، وہ اس سے پہلے ایک ادارہ بھی چلاتے تھے، اب پتہ نہیں انہوں نے چھوڑ دیا ہے یا نہیں چھوڑا ہے، اور وہ پھر کوئی اشتہارات وغیرہ کے چکر میں وہ بھی تھے. افتخار دورانی صاحب وہ اس سے پہلے کسی زمانے میں فردوس عاشق اعوان صاحبہ کے ساتھ تھے، ان کا بھی میڈیا سے تعلق ہے، میڈیا پہ ہوتا تھا. پھر یوسف بیگ مرزا صاحب جو پہلے بھی ایم ڈی پی ٹی وی رہے تھے اور اب بھی جو ہے اپنا ایک چینل بھی چلا رہے. اب ہم ایک پہ سمجھنے سے قاصر ہے کہ وہ جو کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی بات کی جاتی تھی آپ نے لا کے ان کو بھی ادھر بٹھایا ہوا ہے. حافظ صاحب وہ الگ نہیں ہو چکے اس چینل سے؟ وہ پتہ نہیں الگ ہو چکے ہیں یا نہیں ہو چکے ہیں، یہ تو کون کہتے ہیں آپ کو؟ نہیں میرا خیال ہے رزاق داؤد کہتا تھا کہ میں اس سے الگ ہو چکا ہوں، لیکن ظاہری بات ہے کہ کل تک جب آپ جس پوزیشن میں تھے ہم تو سمجھ رہے. لیکن اسی طرح اور بھی بہت سارے لوگ ہیں. تو ایک تو یہ کہ ان سب کی میڈیا اسٹریٹجی میں بھی وہ داخلت دیتے ہیں، پی ٹی وی میں بھی دیتے ہیں، اور پھر زیادہ تر چیزیں خود خان صاحب نے
پی ٹی وی اور اس طرح کی چیزوں کے اپنے ہاتھ میں رکھی ہوتی ہیں. اور پھر وزارت اطلاعات فواد چودھری صاحب کا جو میری معلومات ہے جب کابینہ تشکیل پا رہی تھی تو وہ اس وزارت میں انٹرسٹڈ نہیں تھے اور وہ نہیں چاہتے تھے کہ ان کو اس کا وزیر بنا دیا جائے. وہ پہلے تو چیف منسٹرشپ کے کینڈیڈیٹ بھی تھے, بعد میں وہ کوئی اور وزارت چاہتے تھے, لیکن وہ چونکہ میڈیا میں رہے تھے ان کو پتا تھا کہ اس وزارت کی کیا مشکلات ہیں اور اس میں کیا لوگوں کی طرف سے پھر جتنی جو عزت سادات اس میں خامخواہ چلی جاتی ہے, تو وہ پہلے دن سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ وزارت ان پہ بوجھ ہے. اب ظاہری بات ہے کہ حکومت کی طرف سے گالم گلوچ کو, اپوزیشن کو ناراض کرنا, باقی ساری چیزیں کرنا, یہ تو ان کے ذمہ ٹھہرا ہے اور رسپانسبل بھی وہ ہیں کہ انہوں نے جا کے کیبنٹ میں بھی پی ٹی وی ہو یا باقی ادارے ہو ان کی جواب دہی کر دی ہے, انہوں نے اسمبلی میں بھی جواب دہی کرنی ہے, انہوں نے میڈیا میں بھی جواب دہی کرنی ہے. مگر صافی صاحب یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا, آپ کا کیا خیال ہے؟ اونٹ میرے خیال میں جو میری معلومات ہیں ماضی میں بھی 2-3 مرتبہ وہ پرائم منسٹر کے سامنے اس خواہش کا اظہار کر چکے ہیں کہ ان کو اس وزارت سے ہٹا دیا جائے. اچھا. اور اب بھی وہ زیادہ اس میں انٹرسٹڈ نہیں ہیں, لیکن ماضی میں تو پرائم منسٹر ان کو کلیئرلی یہ کہہ چکے تھے کہ نہیں تم ہی یہ وزارت سنبھالے رکھو گے. اب ظاہری بات ہے کہ یہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ اندر سے مداخلت اور یہ ساری چیزیں تو بڑی آسان ہیں, یا اپنے لوگوں کو لگوانا, اپنے لیے معاشی بندوبست کرنا, یہ ساری چیزیں, لیکن اس حکومت کو ڈیفینڈ کرنا اور اس طریقے سے ڈیفینڈ کرنا, یعنی میں بعض اوقات ٹھیک ہے ہمارے دوست ہیں, لیکن اس طریقے سے ان میں پھر کیا کوئی ہے نعیم الحق, کیا یہ کام کر سکتا ہے, کیا یہ فیصل جاوید کر سکتا ہے, کیا یہ یوسف بیگ مرزا کر سکتا ہے, یہ باقی سارے تو وہی ہے نا کہ جو ادھر بیٹھے ہوتے ہیں محل کے اندر اور زیادہ تر وہ وہاں سے ایک سوئچ ادھر فٹ کرتا ہے دوسرا ادھر کرتا ہے, کسی کے پاس گروپنگ کرتے ہیں, لیکن پبلک میں اور میڈیا میں سامنے آ کے پھر شاید ان میں کوئی بھی نہیں. اور ایک اس میں یہ بھی ہے کہ آپ فواد چودھری کو حلقے میں بھی جانا ہوتا ہے, ان کو آ کے میڈیا پہ بھی حکومت کو ڈیپینڈ کرنا پڑتا ہے. یہ باقی لوگ ان کا نہ حلقہ ہے نہ کوئی اور کام ہے, وہ سارا دن ادھر بیٹھے ہوتے ہیں, تو پرائم منسٹر کے کان بھی بھرتے ہیں, باقی اس کے بھی بھرتے ہیں. تو میرا تو زیادہ خیال یہی ہے کہ پرائم منسٹر اس کے بعد بھی کوئی بچ بچاؤ کر لیں گے اور شاید اس کے بعد بھی ان کو وزارت, اگرچہ ان کی اپنی خواہش جو ہمیں نظر آتی ہے, اگرچہ اس طرح کی چیزیں وہ ہمارے سامنے ڈسکس نہیں کرتے, وہ بھی بڑا ہوشیار انسان ہے, لیکن میرا اندازہ یہ کہ وہ خود وزارت میں انٹرسٹڈ نہیں ہے, کیونکہ خود بھی اس طرح کی بعض اوقات غیر محتاط زبان استعمال کرتے ہیں, جیسے بعض اوقات ہمیں بھی ٹھیک ہے. تو آپ کی انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ یہ معاملہ ایک دفعہ پھر سے مطلب فواد چودھری صاحب جو ہیں اگر ان کی وزارت تبدیل ہو جائے تو وہ بہت خوش ہوں گے. اب یہ وزیر اعظم پر منحصر ہے کہ وہ واقع کریں گے یا نہیں کریں گے. ویسے تو کل دیکھیے ان کے بھائی صاحب کا ولیمہ تھا, ہزاروں افراد تھے اس میں. جی صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ تشریف لائے. جی وہاں ہمیں بھی جانے کا موقع ملا, بڑے سلیقے کے ساتھ کھانا کھلایا گیا, وہاں ہر شخص نے بیٹھ کے آرام سے کھانا کھایا. لیکن ایک بات میں آپ سے عرض کروں کہ جی ٹی روڈ پر 11-12 گھنٹے لگے آنے اور جانے میں. وہ وی وی آئی پی اور وی آئی پی جی ٹی روڈ جو ہے نا اس کی حالت مخدوش وہ نہیں, اس پہ سفر بہت مشکل ہو چکا ہے, ٹریفک کا بے انتہا رش ہے. اور جب کالا شاہ کاکو سے آپ چڑھتے ہیں موٹر وے پر, وہاں 1-1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ لگ جاتا ہے اور وہاں پھنس جاتے ہیں آپ اور آگے نہیں جا پاتے. اس کو کچھ ضرور کرنا پڑے گا ہمارے جناب کیا کہنا نیشنل ہائی وے اتھارٹی کو. اور میں تو موٹر وے پولیس جو ہے نا اس کو بھی ایک زمانے میں اس کی بڑی دھوم تھی, بڑی مراحت تھی, اب وہ ساری مراحت ختم ہو چکی ہیں. دوسری پولیس کی تنخواہ اس کی تنخواہ سے زیادہ ہو چکی ہے, کوئی ان کا پرسان حال نہیں ہے. اور یہ موٹر وے جو ہے نا یہ چیخو پکار کر رہا ہے, لوگ اس پر سفر کر رہے ہیں. میں اس موضوع کو ختم کرنے سے پہلے کیونکہ خاور گھمن صاحب کی سٹوری تھی تو وہ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں کہ ان کی رائے کیا ہے. جلدی سے رائے کر جی السلام علیکم گھمن صاحب, ہمارے بیورو چیف سینئر تجزیہ کا اسلام آباد سے ہمیں جوائن کر چکے ہیں. گھمن صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کل کیا ہونے جا رہا ہے جب وزیر اعظم کی ملاقات ہوگی فواد چودھری صاحب سے؟ میرا بھی خیال یہی ہے کہ شاید ان کا پورٹ فولیو چینج ہو جائے, کیونکہ لگ یہی رہا ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ انفارمیشن منسٹری کے پاس ایک ہی کماؤ پوت ادارہ ہے, وہ ہے پاکستان ٹیلی ویژن چینل. آپ کو پتا ہے تمام پاکستانی جو بجلی استعمال کرتے ہیں وہ بل کے ساتھ 50 روپے ہر مہینے جمع کرواتے ہیں, پھر بھی خزانہ پورا نہیں ہوتا. تو
वो वहाँ पे आसान तरीका है लोगों को भर्ती करवाने का। आपको पता है पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वक्त के दौरान भी जो पॉलिटिकल जितनी भी अपॉइंटमेंट्स होती थी वहीं पे होती रही हैं, लिहाजा लड़ाई असल में ये है कि पीटीवी किसके कंट्रोल में रहेगा। अच्छा घुमर साहब ये बताएं कि अगर तो उनकी कलमदान तब्दील होता है तो कौन सा कलमदान वो लेने के ख्वाहिशमंद है, और फिर इनकी जगह किसे इजाफी ये कलमदान दिया जाएगा या नया वजीर बनाया जा सकता है? जामी साहब, इस्लामाबाद में इस हवाले से काफी ज्यादा चहमगोइयां हो रही हैं और नाम लेना मुनासिब मैं नहीं समझता एज ए जर्नलिस्ट। ये बड़ा गैर मुनासिब होता है कि आप किसी का नाम पेश करें। आप फिर भी अंदाजे में कौन से प्रोबेबल्स हैं, प्रोबेबल्स पे तो बात की जा सकती है ना जी। एक नाम देखें, शफकत महमूद साहब माजी में आपको पता है वो इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी रहे हैं पार्टी के। नहीं वो पंजाब के वजीर इत्तलात भी रहे हैं। जी वो जनरल सफदर साहब जो थे गवर्नर थे उस वक्त जब मुशर्रफ साहब का मार्शल्ला नया लगा। कुछ लोग उनका भी नाम, वो जो आपको गवर्नर साहब तस्वीरें चल रही हैं 2008 की और 2018 की कि ये परवेज मुशर्रफ साहब की काबीना थी, ये अब इनकी काबीना है। तो कई चेहरे मुश्तरक हैं, तो ये मजीद उसमें इजाफा हो जाएगा। सेनेटर जावेद साहब का नाम भी आ रहा है, फैसल जावेद लेकिन आपको पता है कि इमरान खान साहब जो है ना वो डार्क हॉर्सेस को चुनने में आजकल काफी माहिर हैं। बुजदार साहब आ गए, वहाँ पे महमूद साहब आ गए, के अंदर तो हो सकता है कोई डार्क खास ही हमें नजर आ जाए एज इंफॉर्मेशन मिनिस्टर। लेकिन अभी फैसला कल होना है, अब हो सकता है कि फवाद चौधरी साहब के साथ ही कोई मामला तय पा जाए, दोनों को बिठा के बात करें प्राइम मिनिस्टर साहब के क्या करना है और पीटीवी के मामला को किस तरह आगे लेके जाना है। लेकिन लड़ाई काफी आगे जा चुकी है, इसमें किसी ना किसी को मेरे ख्याल में जो है कुछ हजीमत उठाना पड़ेगी, पीछे हटना पड़ेगा। बहुत शुक्रिया घुमर साहब, ब्रेक का वक्त आन पहुंचा। पीटीवी जो है, पीटीवी एक सफेद हाथी बन चुका, रेडियो सफेद हाथी बन चुका, हजूम एक जमा है, काम हो नहीं रहा, बड़ी बड़ी प्रॉपर्टीज हैं, अगर उन पे और वो उनमें आप चले जाएं सन्नाटा छाया होता है। कोशिश की थी नचोर साहब ने आते ही थोड़ी सी, नहीं वो तो बड़ा आपको इनकलाबी इक़दाम करने पड़ेंगे, और क्या मुजाहरे हुए, इनकलाबी इक़दाम करने पड़ेंगे और इसके बगैर काम नहीं चलेगा। कल देखते हैं क्या कोई इनकलाबी इंतजाम होता है या नहीं, हमने डिस्कस कर लिया। अब ब्रेक का वक्त आन पहुंचा, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो फिर हम बात करेंगे वादी कश्मीर की और फिर जो नवाज शरीफ साहब की आज तिब्बी बुनियादों पर दरख्वास्त ज़मानत मुस्तरद हुई है, इन दो मौज़ूआत की। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहें। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। शामी साहब, नवाज शरीफ साहब जेल में रहेंगे, फैसला आ गया है और तिब्बी बुनियादों पर दरख्वास्त ज़मानत मुस्तरद कर दी है जस्टिस मोहसिन हसन क़यानी और जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने। फैसला आपके सामने 9 सफ़हात पर मबनी। देखिए ये जो फैसला है इसमें इनको इस मुकदमे में उनको 7 साल अल-अज़ीज़िया मिली जी, और 4.25 अरब रुपये जुर्माना भी है। इसमें उन्होंने पहले तो दरख्वास्त दायर की थी मेरिट पर कि इसको सस्पेंड कर दिया जाए, फिर वो दरख्वास्त वापस ली और मेडिकल तिब्बी बुनियादों पर दरख्वास्त दी गई। अब इस वक्त तो वो जना अस्पताल में ज़ेरे इलाज है। नहीं, वापस कोट लखपत चले गए हैं, आज जा चुके हैं आज। अच्छा, अब उनको इसका मतलब ये है वहाँ डॉक्टर्स ने उनको डिस्चार्ज कर दिया कि वो जेल जा सकते हैं। उनको जो उनके वकील हैं उन्होंने एक सर्टिफिकेट लगाया था जो लंदन में उनके मुआलिज हैं उनका था, जिसमें ये बात कही गई थी कि वो उनको एग्जामिन करना चाहेंगे दोबारा। अब तिब्बी बुनियादों पर हाई कोर्ट ने यह कहा है कि उनको यहाँ निगहदाश्त उनकी हो रही है, उनका इलाज हो रहा है, इसलिए उनको ज़मानत जो है इस वक्त देने की ज़रूरत नहीं है तिब्बी बुनियादों पर। अब इसके ख़िलाफ़ अपील हो सकती है सुप्रीम कोर्ट पर, वो तो नून लीग कैरी करेंगे। उसकी एक बुनियाद तो यह है कि एक ही मामला जो है उसको आप मुख्तलिफ तरीक़े से इंटरप्रेट कर सकते हैं। अदालत ये भी समझ सकती है कि भाई इनको 7 साल कैद की सज़ा हुई है, अगर इनकी सेहत तो ख़राब है तो इनको अब बैरूनी इलाज की सहूलत फराहम कर दी जाए, और ये भी कह सकती है कि नहीं वो यहाँ ही उनको जो सहूलतें मैसर हैं उन्हीं पे इक्तफ़ा किया जाए। तो इस पर एक तो वो जाएंगे मेरा ख्याल है, और उन्हें जाना भी चाहिए सुप्रीम कोर्ट में। दूसरा ऑप्शन फिर ये भी होगा कि मेरिट पर वो केस अप्लाई करें और दोबारा सस्पेंशन जो सज़ा की है उस पर दरख्वास्त दें, तो फिर वो नए तरीके से बात शुरू होगी। फिर ये भी देखना होगा कि ये जो केस है वो कब सुना जाता है। अगर मुकदमा जल्द उसकी समाअत हो जाए अपील की तो फिर मामला मुख्तलिफ भी हो सकता है। बहरहाल ये मामला हमें शहबाज शरीफ साहब जो है उनकी ज़मानत
लाहौर हाई कोर्ट के डिवीजन बेंच ने मंजूर की। आज शहबाज शरीफ साहब जाके मिले हैं वहाँ पे जना हॉस्पिटल में जेल जाने से पहले उनसे, ठीक है, और मरीम नवाज भी वहाँ बड़ी तवील मुलाकात उनकी हुई। उनके खिलाफ जो 2 मुकदमा दर्ज थे, दोनों में उनको मिल गई जमानत जी, वो भी फैसला आ गया, और फैसला आ गया, और उसमें मालूम हुआ कि कोई बदعنوانی का इल्ज़ाम उन पर नहीं है, और ना ही इल्ज़ाम लगाया गया है, ना कोई वाक़या ऐसा है। और दोनों मुकदमात जो थे, एक तो ये था कि उन्होंने एक नाला बनवाया है और रमज़ान शुगर मिल को फ़ायदा पहुंचा, वो जुटला दिया गया। उसमें जो जिसकी दरख्वास्त पर MPA जिनकी दरख्वास्त पर रहमतुल्लाह साहब, उनको दरख्वास्त पर यह हुक्म जारी किया गया था, उनको नैब ने मुल्ज़म नहीं बनाया, उनको गवाह बना लिया। तो बहरहाल अदालत ने दोनों ही मुकदमात में उनकी ज़मानत मंजूर कर ली, और इस तरीके से नैब जो है, वहाँ अब नैब जाए अपील में कि नहीं जाए, वो उसकी मर्ज़ी है। अब इसी तरीके से आप देखिए कि जो बेकायदगी है, अब कोई माली करप्शन, चौधरी अकरम साहब हमारे जो वाइस चांसलर हैं सरगोदा यूनिवर्सिटी के, उन पर भी रेफरेंस दायर हो चुका। कोई माली बेज़ाब्तगी नहीं है, सिर्फ इख्तियारात के इस्तेमाल का झगड़ा है। अब देखते हैं उनकी सुप्रीम कोर्ट क्या उनकी सुनवाई करता है। लेकिन असल बात यह है कि अब ये नवाज शरीफ का मामला जो है वो फिर अदालत में होगा, सुप्रीम कोर्ट तक जाएगा। उसमें तो सर जो डिबेट हुई है दोनों जानिब से, वो तो आर्टिकल 199 की हवाला देते हैं ना कि हाई कोर्ट के पास इख्तियार है कि वो गैर मामूली हालात में जमानत दे सकते हैं। नैब का जो एस्टेब्लिश ही नहीं हुआ, वो नैब का जो लॉ है ना, उसमें बेल नहीं है, और उसकी वजह ये बयान की जाती, कई लोग कह चुके हैं इस पे, कि वहाँ लिखा हुआ है कि 30 दिन के अंदर मुकदमे का फैसला कर दे। ये हाई कोर्ट इसकी जुरिस्डिक्शन बेल की इस्तेमाल करती है, दफ़ा 199 के तहत डायरेक्ट जुरिस्डिक्शन। अब वो कहते हैं कि ये एक बहुत एहतियात से सुप्रीम कोर्ट में जब वक्त तक, लेकिन उन्होंने यहाँ पे शर्जील इनाम मेमन का मामला हो या कबीर खान का कई मिसालें दे के वाज़े किया। ये जाहिर है कि जब भी कोई अदालत का फैसला आता है उसमें मिसालें दी जाती हैं, इस वक्त इस पर बहस नहीं की जाती। अच्छा, लेकिन इस सारे, यानी तो कानूनी बात होगी ना, इस सारे प्रोसीजर के हंगाम जो क़यास आराइयों का बाजार गर्म रहा, वो बड़ा दिलचस्प था। तो आज फवाद चौधरी साहब ने कह दिया ना, डील और डील का तासुर ख़त्म हो गया। असल में तो सियासतदानों को अदालती फैसलों पर गुफ्तगू की आदत तर्क कर देनी चाहिए, और अगर वो तर्क नहीं कर सकते तो फिर अदालतों को अपनी पावर एक्सरसाइज करनी चाहिए। शायद खाकान अब्बास साहब ने कहा कि कानून का एहतराम करते हैं नहीं, और जाएंगे सुप्रीम। फैसला किसी के हक में हो या खिलाफ हो, उसकी चाराजोई कानूनी होगी, और किसी ने तबसरा करना है तो एक बहुत एहतियात के साथ तबसरा कर सकता है। बेएहतियाती के किसी तबसरे की ना कोई ज़रूरत है ना कोई गुंजाइश। लेकिन खुर्शीद साहब वार्निंग दे रहे हैं कि उनको कुछ हो गया तो हुकूमत जिम्मेदार होगी, और उनके इलाज के लिए हम उन्हें सिंध दावत देते हैं कि वो नवाज शरीफ साहब सिंध आ जाएं। पहली बात तो यह कि जो दिल का मामला है ना, वो बहुत नाजुक है जी। वो एक तो आप जेल में होते हैं, और फिर उसके बाद दबाव होता है, माहौल ऐसा होता है एक, और 3 दफ़ा शद जो वज़ीर आज़म रहने वाला है, उसके असाब कितने भी आनी हो उन पर एक दबाव होगा, और दिल का मामला किसी वक्त भी हाथ से निकल सकता है। किडनी का भी माइल्ड सा इशू है, लिखा वो इतना मामला नहीं होता, उसका दिल का मामला बहुत नाजुक है, और वो एक यानी लम्हात के अंदर ख़राब हो सकता है, और ताख़ीर हो सकती है इमदाद पहुँचने में। तो ये बहरहाल अब ये मामला, ये सारे नुकात जो हैं सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर बहस आएंगे, फिर देखेंगे क्या नतीजा। मैं अब स्टूडियोज़ में खुश आमदीद कहता हूँ जनाब मुर्तज़ा शिबली साहब को, सीनियर सहाफ़ी हैं, श्रीनगर से आए हुए हैं, और बैनुल-अक़वामी जरायद के लिए भी लिखते हैं, यहाँ पाकिस्तान में भी अखबारों में इनके कॉलम छपते हैं। जी सर। मुर्तज़ा शिबली साहब बुनियादी तौर पर तो मकबूजा कश्मीर से ताल्लुक़ है, लेकिन बरतानिया में रहते हैं, और पाकिस्तान में इनकी शादी हुई है, तो गोया ये कश्मीर, बरतानिया और पाकिस्तान तीनों का एक मुश्तरका असासा है। ऐसा ही है। और इसलिए यहाँ से माहौल की सारी ख़राबी के बावजूद भी ये अपने पासपोर्ट पे सफ़र करते हैं और आ पाते हैं, और भी ये श्रीनगर से आए हैं। तो मुर्तज़ा साहब ये बताइए। शामी साहब, उससे पहले थोड़ा सा अगर आप इजाज़त दें, थोड़ी नाज़रीन को बता देना कि आज हुआ क्या है। एक तो ये है कि दफ़ा 144 नाफिज़ है पूरी मकबूजा वादी में, कर्फ्यू का समा है। दूसरा, अब जो अक़लियत में बदलने का मंसूबा है मोदी सरकार का, आर्टिकल 35 और 36 के साथ छेड़खानी करने का, उस पर उसकी हियरिंग होने जा रही है चंद दिनों बाद। उस सिलसिले में ज़्यादा ट्रूप्स डिप्लॉय किए जा रहे हैं, और जो क़यादत है हुर्रियत की, उन्हें नज़रबंद किया जा रहा है, डिटेन किया जा रहा है। बल्कि शबीर शाह साहब के हवाले से खबर है कि इंतहा पसंद उन पर हमला किया और वो ज़ख्मी हुए हैं। यासिन मलिक भी डिटेन है। फिर उसके अलावा आप ये देखें कि अब
ایک انڈین پروفیسر ہیں, انہوں نے مودی صاحب کے ان اقدامات کو تشبیہ دی ہٹلر سے, اس کے اقدامات سے. اب وہ بیچارے جیل جانے کے لیے ان کے اوپر تیاری ہو چکی ہے اور ان کو اندر کیا جا رہا ہے. ایک ان کی انتہا پسند اگر اتنے کشمیری جیل میں ہیں تو ایک پروفیسر صاحب دے رہے ہیں. راج ٹھاکرے صاحب نے کہا ہے کہ یہ اجیت دوبل سے پوچھیں, اس سے انٹیروگیٹ کریں, آپ کو پتہ چل جائے گا پلوامہ کیسے ہوا ہے. اور پھر یہ کہ جب پلوامہ ہوا تو مودی صاحب جس طرح سے وہ شوٹ کروا رہے تھے اس پر بھی کانگریس نے ان کے خاصی لگتے لیے ہیں. تو یہ تازہ صورتحال ہے. اب پہلے ایک بات سن لیجئے, جی آپ نے جو آرٹیکل 35 کا حوالہ دیا ہے کہ اقلیت میں تبدیل کرنے کا, دیکھیے وہ بنیادی مسئلہ یہ ہے کشمیر میں کسی انڈین کو اور کسی پاکستانی کو جائیداد خریدنے کی اجازت نہیں. جی ٹھیک. انڈیا کے اندر جو مقبوضہ کشمیر ہے وہاں بھی یہی معاملہ ہے, اور یہاں آزاد کشمیر کے ساتھ پاکستان کا بھی یہی معاملہ ہے. کشمیری جائیداد خرید سکتے ہیں انڈیا میں بھی اور پاکستان میں بھی, لیکن کوئی انڈین اور کوئی پاکستانی وہاں حق ملکیت حاصل نہیں کر سکتا کسی پراپرٹی کا. اب یہ معاملہ سپریم کورٹ میں چیلنج کیا گیا ہے اور وہاں کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طریقے سے سپریم کورٹ یہ فیصلہ دے دے اور یہ انڈینز کو بھی وہاں پراپرٹی خریدنے کی اجازت مل جائے تاکہ وہ پھر انویسٹ کر سکیں انڈیا میں کشمیر میں اور وہاں پراپرٹی جو ہے وہ بڑے پیمانے میں خرید سکیں. یہ بنیادی بات ہے. اب آپ شبلی صاحب یہ بتائیے کہ جب وہاں سے آپ آئے تو کیا اب منظر تھا وہاں اور کیا محسوس کر رہے ہیں آپ کہ کس طریقے سے حالات آگے بڑھیں گے اور کس طرح ہمیں کچھ کرنا چاہیے؟ حالات تو بہت خراب ہیں شامی صاحب, مطلب جو ویژول اس کا امپیکٹ ہے حالات کا, آپ راہ چلتے دیکھتے ہیں تو بہت زیادہ, ذرا اسی کو ایکسپلین کیجئے, خوف کی سچویشن. یعنی راہ چلتے جب دیکھتے ہیں آپ, فار ایگزامپل میں جس دن آیا تو ہر طرف فوج کے ناکے تھے اور وہ جو کہتے ہیں نا there was fear hanging thick in the air, بہت خوف کا ماحول تھا. اس کی کئی وجوہات تھی. ایک تو وہ پلوامہ کا دھماکہ ہوا تھا, اس کے بعد یہ قیاس آرائیاں جاری تھیں کہ بہت بڑے حملے ہوں گے, لوگوں پہ بہت زیادہ کریک ڈاؤنز ہوں گے یہاں پر, اور اس کی بھی یہ وجہ ہے کہ حملے کے فوراً بعد انٹرنیٹ بند کیا گیا, اس کے بعد کافی جگہوں پہ ناکے لگا دیے گئے, گھر گھر تلاشی ہو گئی, موومنٹ کو ریسٹرکٹ کیا گیا. اس وجہ سے بہت زیادہ لوگوں میں خوف و ہراس پیدا ہو گیا. اور اس کے بعد ابھی جب آپ دیکھیں گے تو بے پناہ گرفتاریاں شروع ہو گئی ہیں. خاص کر میں حیران ہوں کہ جماعت اسلامی کی گرفتاریاں ہو گئی ہیں, اوپر سے نیچے تک تمام قیادت کو گرفتار کیا گیا. حالانکہ اب اس پہ حیرانی کیوں ہے آپ کو؟ اس لیے کہ اب جماعت اسلامی اس طرح سے جموں کشمیر کی سیاست میں حصہ نہیں لیتی جیسے وہ آج سے 20 سال پہلے لیتی تھی. تو اس کے بعد جماعت اسلامی کو بہت زیادہ, یعنی وہ صرف دعوت کا کام کرتے ہیں؟ جی زیادہ تر تو وہ دعوت کا ہی کام. علی گیلانی صاحب تو جماعت اسلامی سے تعلق رہا ہے نا؟ اب تو نہیں ہے, سید علی شاہ گیلانی صاحب جماعت سے تعلق نہیں رکھتے, اس لیے اب جماعت کو ایک پیورلی ایک مذہبی جماعت کو ٹارگٹ کرنا. اس کے بعد جمعیت اہل حدیث کو بھی اب ٹارگٹ کیا گیا, حالانکہ ان کے بارے میں زیادہ تر یہ خیال تصور کیا جاتا ہے کہ وہ ریاست کے موجودہ سسٹم کے کو چیلنج نہیں کرتی, ان کے مخالفین اپنا مذہبی کام کرتے ہیں. جی تو ان پہ ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اب جو یہ افواہیں شروع ہو گئی ہیں پچھلے 2-4 دنوں سے کہ ابھی حملہ ہونے والا ہے, راشن بندی کی جا رہی ہے. جی جو ایل او سی کے پاس 27 دیہات ہیں انہیں نوٹس دیا گیا کہ آپ خالی کر دیں, راشن کا انتظام کر لیں. پورے کشمیر میں اب یہ لوگوں کو کہا گیا ہے کہ آپ راشن, مطلب جو سرکاری ڈائریکٹیو آیا ہے, بہت زیادہ پینک پھیلا ہوا ہے. ہوائی جہاز سویلین ایریاز میں گشت کر رہے ہیں, ان کی آواز. فوج میں اضافہ ہو گیا ہے. جی فوج میں کوئی 12 سے 20,000 تک کا اضافہ ہو گیا ہے. ان حالات میں بہت زیادہ ایک سائیکولوجیکل وارفیئر کی کیفیت ہے اور لوگ بہت پریشان ہیں کہ کیا ہونے والا ہے. نہیں مگر آپ کا خیال میں کہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان اس کے نتیجے میں کیا ہو سکتا ہے, کیا بو سونگ کے آئے ہیں آپ؟ مجھے نہیں لگتا. دیکھیں وہاں جہاں تک انڈین میڈیا اور انڈین پولیٹیشنز کا تعلق ہے, بہت ہی زیادہ ارریسپانسبل بیانات دیے ہیں بھارتی سرکار میں بہت سینئر لوگوں نے بشمول وزیر اعظم صاحب کے. اور بھارتی میڈیا کا جو جنگوئسٹک کیریکٹر رہا ہے وہ بہت ہی افسوسناک ہے
क्योंकि सरकारी स्टूडियो में जंग की खबरें बताना, जंग के सिनारियोज बनाना एक बचगाना अमल है। जब मैदान जंग में ऐसी कोई बाकायदा एनिमेट किया जाता है, बिल्कुल ग्राफिकल डिटेल्स दी जाती हैं। वो बकौले शायर मैं कागज के सिपाही काट कर लश्कर बनाता हूँ, फिर उसके बाद झूठी फतह के मंजर बनाता हूँ। इस पर काफी लेदे भी हुई है, क्योंकि देखिए मुझे नहीं लगता एक ब्रेक लोगों का जो अज़्म है वो अपनी जगह कायम है। अभी तक तो लोग रेजिस्ट कर रहे हैं, उसमें कोई शक नहीं। हम आए दिन देखते हैं कि अवामुन्नास के जलसे भी होते हैं, रेजिस्टेंस भी होती है, अभी तक तो चल रहा है। ठीक है मुर्तज़ा शिबली साहब, बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह फिर आपसे तफसील से इस मामले पे गुफ्तगू होगी। आपने एक मंजर कशी की है वादी की, जो कि अफसोसनाक है। आप तशरीफ़ लाए, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम में यहाँ वक्त एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम में एक बार फिर से आपको नाज़रीन खुशामदीद कहते हैं। सऊदी अरब में तारीख़ तेज़ी से बदल रही है और सऊदी तारीख़ की पहली ख़ातून सफ़ीर मुक़र्रर हुई हैं, मोहतरमा शहज़ादी रीमा बिनते बंदर सुल्तान। ये बड़ी अहम पेशरफ़्त है सऊदी तारीख़ में। एक मिनट पहले तो सुन लीजिए जी। हमारे मुमताज़ बैंकर हैं मुनीर सलीम साहब, फरमाइए। उन्होंने हमारे दाद दी है अल्फाज के चुनाव की, तो बड़ा शुक्रिया। नहीं, बड़ी मेहरबानी। यूसुफ बेग मिर्ज़ा साहब ने जी ये मैसेज किया है कि पीटीवी के हवाले से वज़ीर आज़म ने किसी शख्स को कोई ऑफर नहीं की। ठीक हो गया सारा आंखों पे। मिर्ज़ा साहब को भी, आपको भी सलाम। बात हो गई। अब अजमत वड़ाइच साहब है सियालकोट से, वो कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब को डॉक्टरों ने डिस्चार्ज नहीं किया, वो अपनी मर्जी से या अपने इसरार से जेल वापस गए हैं। तो सेहत बेहतर होगी तो गए। वो उनका फैसला है, डॉक्टरों का नहीं। अच्छा, मैं अब दो मौजू है ना, ये बड़े अब आप आए, ये पहली खातून होंगी सऊदी अरब की जो अमेरिका में सफीर तैनात हुई। सऊदी अरब में जो ये बड़ी डेवलपमेंट है, शहजादा मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल अजीज, उनकी ये कज़न है एक लिहाज से। जो बंदर बिन अब्दुल अजीज थे, जो वहाँ सफ़ीर थे अमेरिका में बरसों रहे, उनकी ये बेटी है, वेल क्वालिफाइड, और ख़वातीन के हकूक़ की तहरीक चलाती रही हैं। अब इनको ये जो फोर्ब्स मैगजीन ने 2014 में मोस्ट पावरफुल अरब वुमेन की एक लिस्ट दी थी ना, उसमें ये शामिल। अब उनको मुकर्रर किया गया है सफ़ीर जी। अब मसला ये है कि शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान जो हैं वो बहुत दबाव में हैं अमेरिका में, उन पर और कांग्रेस के अंदर भी और सेनेट में भी आवाज़ें उठ रही हैं। वो हमारे जो मीडिया के साहब थे जमाल खशोगी भी कहते हैं, उनके कत्ल के हवाले से, और उन पर एक इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, सवालात उठाए जा रहे हैं। तो अब उन्होंने, उनके छोटे भाई पहले सफ़ीर थे वहाँ, खालिद शायद, अब उनको वापस बुला के नायब वज़ीर दफ़ा बनाया गया जी। और ये खातून जो हैं उनको मुकर्रर किया गया है। अब इनके ज़िम्मेदार, उनका ख्याल ये है कि ज़्यादा बेहतर तरीके से वहाँ ये जो हॉस्टिलिटी यानी सेनेट में और कांग्रेस में है उसको फेस कर सकेंगी। बहरहाल मोहम्मद बिन सलमान जो है वो अपना इमेज उन्होंने काफ़ी बेहतर बनाया है। पाकिस्तान में अपना इस्तकबाल तो उनका हुआ, उससे फिर इंडिया में हुआ, फिर चाइना में हुआ। तो एक वो भी एक वर्ल्ड लीडर के तौर पर अपना एक अपने आप को तस्लीम करा रहे हैं। अब मेरे पास प्रोग्राम खत्म होने करीब है। बड़ी इंपॉर्टेंट एक और मसला था, मैं उस पर आपसे जानना चाहता। देखिए, पीपल्स पार्टी के बड़े सीनियर रहनुमा शौकत महमूद इंतकाल कर गए, बानियान में शुमार होता है। राना शौकत महमूद 85 बरस के थे और यूनिवर्सिटी में थे कि भुट्टो साहब जब आए वहाँ, और उस वक़्त के दिल दे बैठे उनको, और फिर पीपल्स पार्टी में शामिल हुए। एक लंबा अरसा यहाँ मुख्तलिफ वजारतों में रहे पंजाब में, और यहाँ जनाब आप समझिए कि अपोजिशन लीडर भी रहे। जब नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट थी उसके वजीर थे, और पीपल्स पार्टी पंजाब के सदर भी रहे पंजाब। गुज़श्ता कुछ अरसे से इनएक्टिव हो चुके थे और नाक़िद थे पीपल्स पार्टी की पॉलिसियों के, और जो एक बल्कि ढीली ढाली पॉलिसियां को मफाहमाना रवैया अख्तियार किया गया, वो एक बड़ा इनकलाबी जोश व जज्बा था उनमें। उनके एक ही बेटी उन्होंने छोड़ी है। बड़ी एक दिलचस्प बात मैं बताऊं, उनका कोई 200-250 एकड़ पर मुश्तमिल एक उन्होंने राना रिजॉर्ट बनाया। अच्छा। और यानी जो भाई फेरू के करीब हेड बल्लो की के करीब, ठीक है, जो कि एक तफरी गाह है। और यानी पाकिस्तान भर में मेरा ख्याल इस दर्जे की तफरी गाह नहीं है।
प्राइवेट, जहाँ जानवर हैं, परिंदे हैं, काफी तफरीह का सामान है, तफरीह का सामान है, छुट्टी के दिन वहाँ जा सकते हैं, और वहाँ जो अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में रोजगार के मौके भी पैदा किए उस वजह से ये बड़ी इनक्रेडिबल। और एक वो ये जो तफरीह का है वो एक अपनी मिसाल आप है। अच्छा सर, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे और उनकी मग़फ़िरत करे। प्रोग्राम उनकी एक बेटी है डॉक्टर आयशा और उनके दामाद हैं डॉक्टर फरीद जफर, और अल्लाह ताला उनको उनकी मग़फ़िरत करे और कारकुनों के अंदर उनका सा जज्बा पैदा करे, उनकी सी जद्दोजहद का जज्बा। नाज़रीन, प्रोग्राम वक्त यहाँ ख़त्म होता है, आपसे मुलाकात होगी कल, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।